बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, व्लॉग के शुरू में ही आपसे गुजारिश है कि अगर आपको व्लॉग पसंद आता है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह ज़रूर किया कीजिए। और दूसरा, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब जो है वो ज़रूर कीजिएगा। आज के इस व्लॉग में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और वफाकी काबीना में कुछ होने वाली तब्दीलियों के हवाले से और कुछ दिलचस्प चीज़ों के हवाले से जो बात करेंगे। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे कि किस तरह आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गुज़िश्ता कई समातों से एक मुलजिम को करार दिए जाने वाले FP अली को आज सुप्रीम कोर्ट में हीरो का लक़ब जो है मिला है। वो क्या मामला था और वो क्या सब था वो भी आपके सामने जो है वो रखेंगे। साथ ही साथ वफाकी काबीना का गुज़िश्ता साल जो है वो 1 साल मुकम्मल हुआ और 1 साल मुकम्मल होने पर वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास हुआ, जिसको बड़ी ही शान शौकत से जो है वो सरकारी TV पर नशर किया गया और तकरीबन 1.5 से 2 घंटे की ट्रांसमिशन चली और वो बड़ी लंबी ट्रांसमिशन थी। उसका हाल भी आपके सामने जो है वो रखेंगे। लेकिन सबसे पहले फौजी अदालतों वाले केस की बात करेंगे। साथ ही साथ आज के इसी व्लॉग में बात करेंगे साबिक एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट नजर अब्बास साहब, जो कि जिन पर जो तौहीन अदालत की कार्रवाई के मुर्तकिब भी करार पाए थे, उनको किस ओहदे पर फाइज किया गया है और ये किसको टीज करने के लिए ये सब कुछ किया गया है, वो भी आपके सामने जो इस व्लॉग में रखेंगे। सबसे पहले फौजी अदालतों के हवाले से केस की बात करेंगे। अच्छा, फौजी अदालतों वाले केस में आज आबिद जुबैरी साहब, जो कि एक प्राइवेट पटिशनर थी, बुशरा कमर साहिबा उनके वकील थे, उन्होंने अपने दलाल मुकम्मल किए हैं और आबिद जुबैरी साहब ने जो गुज़िश्ता रोज़ जो अटॉर्नी जनरल की यकीन दहानी थी, उसकी खिलाफ वर्जियों का जिक्र जो है वो किया था, तो वो आज उन्होंने उसका रेफरेंस दिया। उन्होंने कहा कि मैं उसका जो है दोबारा हवाला दूंगा। अच्छा, आबिद जुबैरी साहब ने समाअत के शुरू में ये कहा, उन्होंने कहा कि FP अली 1965 के हवाले से FP अली केस की वो जिक्र कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि FP अली जो है वो 1965 यानी कि 1965 की जंग का हीरो था और FP अली पर रिटायरमेंट के बाद अपना ऑफिस पर असर रसूख जो है वो उसका इल्जाम लगाया गया था कि रिटायरमेंट के बाद भी अपने ऑफिस पर अपने ऑर्डर जो है वो चलाया करता था। ये इल्जाम FP अली पर जो है वो था। अब जुबैरी साहब ने कहा कि जनरल ज़ियाउल हक ने FP अली का मिलिट्री ट्रायल किया और जनरल ज़ियाउल हक ने 1978 में FP अली को छोड़ दिया, यानी कि 1965 का हीरो था और 1978 में उसको मिलिट्री ट्रायल के बाद छोड़ भी दिया गया। जैसे मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा कि आर्मी एक्ट में मिलिट्री ट्रायल के लिए मुकम्मल प्रोसीजर जो है फराहम किया गया है। अच्छा, यहाँ पर जैसे जमाल मंदोखेल साहब की जानिब से एक बड़ी दिलचस्प ऑब्जर्वेशन सामने, उन्होंने कहा कि जो काम FP अली में हुआ है, जो काम ज़ियाउल हक ने किया है, जो काम FP अली करना चाह रहे थे, वो ज़ियाउल हक ने जो है वो किया। अब उनका इशारा किस तरफ था ये किसी को समझ नहीं आई। जैसे मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा कि आर्मी एक्ट में फराहम प्रोसीजर पर अमल ना होना अलग बात है, लेकिन प्रोसीजर पर अमल ना हो तो उसकी दस्तयाबी का कोई फायदा जो है वो नहीं है। अच्छा, आज ये बात हुई कि जी मिलिट्री एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है या नहीं है और मिलिट्री को जुडिशरी तस्लीम करना है या नहीं करना। अब जुबैरी साहब ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है, जिस पर जैसे मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा कि अगर मिलिट्री कोर्ट एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है तो फिर आर्मी का क्या काम है। जैसे जमाल खान वकील साहब ने कहा कि फौज का काम जो है वो मुल्क का दिफा करना है, जिस पर जैसे मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा कि क्या मिलिट्री कोर्ट का अदलिया जो है वो तस्लीम। अच्छा, यहाँ पर उन्होंने कहा कि क्या अदलिया जो है वो तस्लीम करते हैं तो उसके नताइज जो है वो फिर कुछ और होंगे, अगर मिलिट्री कोर्ट जुडिशरी है तो फिर अदलिया जो है वो क्या है। मगर मतलब अगर मिलिट्री कोर्ट को आप लोग जुडिशरी मान रहे हैं तो फिर जो अदालतें हैं, जो सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, दीगर जो कोर्ट्स हैं, उनका जो म्यार है वो कहाँ तक जाएगा। फिर वक्फा हुआ और वक्फे में दोबारा समाज शुरू हुई और दोबारा आबिद जुबैरी साहब ने जो अपने दलाइल दिए और आबिद जुबैरी साहब ने अपने दलाइल में आज वाज़ह किया, उन्होंने कहा कि आर्टिकल 10 और आर्टिकल 4 के तहत जो सिविलियन है उनका कोर्ट मार्शल किसी सूरत नहीं हो सकता और आर्टिकल 10 और आर्टिकल 4 जो है वो इस वक्त तक उनका जो तलाक है वो इस वक्त तक होता है। जैसे मोहम्मद अली मजहर साहब ने कहा कि गठ जोड़ वाले सेक्शन को किधर लेकर जाएंगे, सेक्शन 2D में मिलिट्री कोर्ट जो है वो नहीं लिखा गया। आज सुप्रीम कोर्ट में इस केस की समाअत के दौरान बन्नू में जो हमले हुए हैं और दहशतगर्दी के जो हमले हैं उसका जिक्र भी किया गया। जैसे हसन नज़ीर रिजवी साहब ने कहा कि गुज़िश्ता रोज जो है, अच्छा आबिद जुबैरी साहब ने जब ये कहा ना कि मिलिट्री तंसीबात पर हमला मामले पर तरमीम करके मिलिट्री ट्रायल में शामिल किया गया, तो उस पर हसन नज़ीर रिजवी साहब ने कहा कि ये हमला जो है वो अब भी हो रहे हैं। गुज़िश्ता रोज बन्नू कैंट में हमला हुआ है और वहां पर जो है वो तकरीबन 15 से ज्यादा लोग जो है वो शहीद हुए हैं। उस पर जैसे मुशर्रफ लाइली साहबा ने कहा कि वहां पर जो हमला हुआ है वहां पर 15 लोग शहीद हुए और उनमें बच्चे और खवातीन भी शामिल थे। आबिद जुबैरी साहब ने कहा कि बिल्कुल ये दहशतगर्दी के जो हमले हैं ये इस वक्त भी बढ़ रहे हैं और गुज़िश्ता आपको याद होगा कि जुमे के दौरान जो पेशावर में एक खुदकुश हमला हुआ था, जिसमें जो है वो JUI सीन के मौलाना हामिदुल हक साहब जो है वो शहीद हुए थे। उनका जिक्र आबिद जुबैरी साहब ने किया। उन्होंने कहा कि हामिदुल हक साहब जो हैं उनकी शहादत हुई है, तो ये दहशतगर्दी इस मुल्क में जो है वाकई बढ़ रही है।
پھر عابد زبیری صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ کل ان کو 10 منٹ چاہیے ہوں گے، لیکن بینچ کی جانب سے کہا گیا کہ کوشش کریں کہ آج اپنے دلائل جو ہے مکمل کر لیں۔ اب دلائل جو ہے وہ انہوں نے مکمل کیے ہیں، اور اب کل جو ہے وہ حامد خان صاحب اپنے دلائل جو ہے وہ دیں گے۔ اچھا، ساتھ ہی ساتھ بات کریں گے دوسرے حصے میں ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل نذر عباس صاحب کے حوالے سے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نذر عباس صاحب نے جو ہے وہ نذر عباس صاحب پر توہین عدالت کی کارروائی ہوئی تھی گزشتہ مہینے، زیادہ ٹائم نہیں ہوا، گزشتہ مہینے نذر عباس صاحب توہین عدالت کی کارروائی کے مرتکب قرار پائے تھے، اور جمعے کے روز وہ ریٹائر ہوئے۔ جمعے کو ریٹائر ہوئے اور 3 دن بعد، ہفتے اتوار ویسی چھٹی ہوتی ہے، پیر کل کا پرسوں کا دن گزرا، اور کل نذر عباس صاحب کو جو ہے وہ جوڈیشل نذر عباس صاحب کو سپریم کورٹ میں دوبارہ ایک اہم عہدے پر تعینات کیا گیا ہے، اور نذر عباس صاحب کو ڈائریکٹر جنرل جوڈیشل ونگ تعینات کیا گیا ہے، اور 6 ماہ کے لیے گریڈ 21 پر ان محترم کو جو ہے وہ تعینات کیا گیا ہے، اور جو یہ ذمہ داریاں ہیں وہ 21ویں گریڈ کی جو ہے وہ ذمہ داریاں محترم جو ہے وہ ادا کریں گے۔ چیف جسٹس نے منظوری کے بعد جو ہے وہ باضابطہ طور پر اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اور ممکن ہے کہ نذر عباس صاحب جو ہے وہ پیر سے اپنی جو ذمہ داریاں ہیں وہ باقاعدہ طور پر سنبھال لیں۔ اب یہ ہے کہ سننے میں یہ آیا ہے کہ یہ پہلے ایڈیشنل رجسٹرار ہیں جن کو اتنا نوازا جا رہا ہے۔ اس سے قبل بہت سے رجسٹرار گزرے ہیں، لیکن کسی کو اتنا نہیں نوازا گیا۔ جو ریٹائر ہو گیا سو ریٹائر ہو گیا، اس کو دوبارہ کسی عہدے پر فائز نہیں کیا گیا، کسی عہدے پر وہ براجمان نہیں رہا۔ لیکن نذر عباس صاحب ایک بڑا ڈفرنٹ سا کیس ہے کہ آلدو کہ ان کے اوپر توہین عدالت کی کارروائی چلی ہے، شوکاز نوٹس تھا، بٹ وہ ایک طرح سے توہین عدالت کی کارروائی تھی۔ توہین عدالت کی کارروائی کے باوجود نذر عباس صاحب کو اس وقت میں سپریم کورٹ میں گریڈ 21 میں تعینات کر دیا گیا، اور باضابطہ طور پر چیف جسٹس آف پاکستان کے نوٹیفیکیشن کے منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا۔ اچھا، نذر عباس صاحب نے آپ کو یاد ہوگا کہ جنوری میں جسٹس منظور علی شاہ صاحب کی عدالت میں ایک مقدمہ نہ لگانے پر، ٹیکس کا ایک مقدمہ نہ لگانے پر، ہدایت کے باوجود نہ لگانے پر جو ہے وہ ان پر توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا گیا تھا، شوکاز نوٹس ان کو جاری کیا گیا تھا۔ اس دوران یہ کہا گیا کہ نذر عباس صاحب بیمار ہیں، وہ نہیں آ سکتے، وہ آئے بھی نہیں، لیکن اس کے بعد جب باقاعدہ کارروائی شروع ہوئی بینچ 1 میں، جس منصور علی شاہ اور جس منیب اختر کی، اس میں تو اسی دوران میں جس عائشہ ملک کو بھی ایک جو ہے وہ بینچ میں شامل کیا گیا۔ جب یہ سارا معاملہ چل رہے تھے تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اور جسٹس منیب اختر نے ان کو شوکاز نوٹس جاری کیا، اور اس میں پھر جو ہے وہ ان کو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا تھا، اور وہ 2 سے 3 ہوئی بھی، لیکن اس کے بعد فائنلی جسٹس منصور علی شاہ نے ان کو اینڈ پر جو ہے وہ نذر عباس صاحب کو بری کر دیا تھا، اور جو توہین عدالت کی کارروائی چل رہی تھی وہ ختم کر دی تھی۔ اب نذر عباس صاحب سپریم کورٹ میں ہی ایک اہم عہدے پر جو ہے وہ فائز ہو چکے ہیں، اور اپنی جو ذمہ داریاں ہیں وہ باضابطہ طور پر شروع کریں گے وہ نبھانا۔ ساتھ ہی ساتھ وفاقی کابینہ کو 1 سال مکمل ہوا، اور گزشتہ روز آپ کو بتایا تھا کہ کیا کارکردگی اس حکومت کی رہی، لیکن اس کے باوجود جتنی شان و شوکت سے اور جتنی دھوم دھام سے جو فرسٹ اینیورسری ہے حکومت کی وہ سیلیبریٹ کی گئی ہے، وہ یقیناً ایک قابل جو ہے وہ تشویش ہے کہ بھائی حکومت کی کارکردگی ہے نہیں، لیکن اتنے جو ہے وہ اتنی شان و شوکت سے حکومت جو ہے وہ اپنی سیلیبریشنز کر رہی ہے کہ کوئی پوچھنے کرنے والا نہیں ہے۔ بہرحال اب کل تقریباً 1.5 گھنٹے کی تقریب چلی ہے، اور جناح کنونشن سینٹر میں یہ تقریب ہوئی ہے، اور جو ہے وہ وزیر اعظم شاہ صاحب نے بڑے اس شان و شوکت شان والی جو تقریب تھی اس سے خطاب بھی اینڈ میں کیا، اور انہوں نے اپنی جو کابینہ تھی، ناکام کابینہ کہیں گے اس کو، ناکام کابینہ تھی، اس کی تعریفوں کے پل بھی ایک طرح سے مانے۔ کل اب ملٹری ٹرائل والا کوڈ بھی ہوگا انشاءاللہ، اور اس کے بعد دیگر جو خبریں ہوں گی اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ رکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، اور اپنے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔